बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान का भारत पर एक और कारी वार। ताजिकिस्तान में फौजी अड्डा पाकिस्तान बनाने जा रहा है और क्या भारत का ही छोड़ा हुआ जो फौजी अड्डा है वो पाकिस्तान के हवाले किया जा रहा है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि एक अहम अरब मुल्क के बादशाह पाकिस्तान में पहुंच गए हैं एक अहम दौरे पर और बड़े बड़े मुआहदे होने जा रहे हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट और नाज़रीन, इसके साथ ही सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान का एक नया दिफाई मुआहदा, पाकिस्तान की तीनों सर्विसेज चीफ जो हैं वो पहुंचे। इनकी ताज़ा तरीन अपडेट आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत तेजी से तब्दील हो रही है, पाकिस्तान की पोजीशन तब्दील हो रही है आलमी सतह पे। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन के मैं तो हमेशा कहा करता हूं कि पाकिस्तान हजरत इकबाल के उस शेर के अमली तफसीर बनता हुआ दिखाई दे रहा है कि लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। आप हालिया अरसे के दौरान पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप जो है उनकी अगर मूवमेंट देखें, उनका हंगामी दौरे जो है मुख्तलिफ इस्लामी ममालिक के वो देखें तो आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान कुछ गैर मामूली तैयारियां कर रहा है। ये नहीं नाज़रीन कि अब पाकिस्तान भारत के लिए, भारत अब पाकिस्तान की टेंशन नहीं रहा। पाकिस्तान ने इस तरह से तसल्ली ऑपरेशन सिंदूर की में इसकी भारत की कर दी हुई है कि अब पाकिस्तान पर हमला करते हुए 100 मरतबा सोचेगा। और ये वाज़ेह तौर पे पाकिस्तान की वजारत दिफा ने भी कहा और पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने भी। अब जो है वो वाज़ेह तौर पे चीज़ें जो सामने आना शुरू हुई हैं नाज़रीन कि पाकिस्तान गैर मामूली तौर पे इस्लामिक जो लीडरशिप है उसका मरकज़ बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अब देखिए नाज़रीन कि एक तरफ तो भारत को जो है वो एनी एयरबेस ताजिकिस्तान से किक आउट किया जाता है, उसे किक आउट करके उसके बाद उनके वजीर दिफा का दौरा पाकिस्तान होता है। दौरा पाकिस्तान के दौरान वो पाकिस्तान के वजीर दिफा से मुलाकात करते हैं और उसके बाद पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनाब आसिम मुनीर से उनकी मुलाकात होती है। नाज़रीन, ये मुलाकात बहुत गैर मामूली मुलाकात बताई जा रही है क्योंकि पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के ताल्लुकात तो पहले भी हैं और अच्छे ताल्लुकात हैं, लेकिन अब जो पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के ताल्लुकात बनने जा रहे हैं ये कोई आम ताल्लुकात नहीं बल्कि नाज़रीन एक बाकायदा तौर पे जो पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के साथ जो है वो अहम मुआहदा होने जा रही है। दिफाई मुआहदा भी है और दूसरी जानिब नाज़रीन जो ताजिकिस्तान है वो पाकिस्तान के जंगी तैयारे खरीदने के हवाले से भी उसने दिलचस्पी जाहिर की है। और इसके साथ ही पाकिस्तान ने जो अपनी सरहद से बाहर कदम रखे हैं, अजरबैजान के अंदर अपना फौजी अड्डा कायम किया है, तो अब नाज़रीन पाकिस्तान ताजिकिस्तान के अंदर भी अपना फौजी अड्डा कायम करने जा रहा है। ये नाज़रीन बड़ी अर्ली मैं आपको बहुत बड़ी खबर दे रहा हूँ कि ये आने वाले कुछ टाइम के अंदर ही ये खबर ब्रेक होगी और आपको पता चलेगा कि शायद जो एनी एयरबेस दोशंबा से सिर्फ 15 किलोमीटर के फासले पर है, जिस पर $100 मिलियन भारत ने खर्च किया था और भारत को बड़ी तकलीफ थी, पूरी दुनिया में इनकी जग हसाई हुई कि एक बड़ी स्ट्रेटेजिक जो इनकी ये एयरबेस है ये भारत को छोड़नी पड़ी है। अब नाज़रीन ये एयरबेस मुमकिन तौर पे पाकिस्तान के हवाले की जा सकती है। अगर पाकिस्तान का और ताजिकिस्तान का दिफाई मुआहदा होता है और उसमें ख़ास तौर पे ये पाकिस्तान की JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जंगी तैयारे ताजिकिस्तान हासिल करता है तो डेफिनेटली उनको डिप्लॉय जो है वो एनी एयरबेस के ऊपर किया जाएगा और पाकिस्तानी पायलट्स जो है उनको ट्रेनिंग देंगे, पाकिस्तानी पायलट्स उनको तमाम तर जो असिस्टेंस है वो देंगे। तो डेफिनेटली वहाँ पर बाकायदा तौर पे पाकिस्तान के न सिर्फ तैयारे मौजूद होंगे बल्कि पाकिस्तानी पायलट्स भी वहाँ पे डिप्लॉयड हो सकते हैं और ये नाज़रीन चीज़ें टाई अप हो चुकी हैं। और नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो पाकिस्तान के फील्ड मार्शल गैर मामूली तौर पे इस्लामिक वर्ल्ड के दौरे कर रहे हैं, उस दौरे के अंदर जो चीज़ें डिसाइड हो रही हैं बड़ी खामोशी के साथ, वो है पाकिस्तान जो है वो लीड करने जा रहा है उम्मत मुसलमान के इत्तेहाद को। एक मुस्लिम इत्तेहादी फोर्स जो है वो नाज़रीन वजूद में आ रही है और उसकी जो कमान है वो पाकिस्तान के पास होगी। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनाब आसिम मुनीर जो हैं वो रिटायरमेंट के बाद, यानी इससे पहले ही ये फोर्स तश्कील दी जा चुकी होगी और रिटायरमेंट के बाद वो इसकी कमान संभालेंगे जो मुस्लिम इत्तेहादी फोर्स होगी। और ये एक बहुत बड़ी बल्कि यूँ कह लीजिए कि डरावना ख्वाब भारत के लिए है। भारत अब ये चाह रहा है कि वो उससे पहले
جو آپریشن سندور 1 کے اندر ان کو ہزیمت اٹھانی پڑی ہے، وہ اب جو ہے اس سے نجات حاصل کریں اور پاکستان کے اوپر اٹیک لانچ کریں۔ لیکن ناظرین پاکستان نے ایسی تیاریاں کر رہا ہے کہ دشمن نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اب ناظرین ایک بڑی غیر معمولی جو ہے وہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان میٹنگ ہوئی ہے، جس میں پاکستان کی نیوی کے، پاکستان ایئر فورس کے اور پاکستان آرمی کے اعلیٰ افسران موجود تھے، جس میں ڈیسائیڈ یہ کیا گیا کہ پاکستان کے نہ صرف آپس میں جو دفاعی تعلقات ہیں ان کو بڑھایا جائے گا، بلکہ جو ایسٹس ہیں، یعنی جو سعودی عرب کے پاس ملٹری ایسٹس ہیں، ان کو بھی پاکستان استعمال کر سکے گا۔ یہ بہت غیر معمولی خبر ہے ناظرین کہ اگر پاکستان سعودی عرب کے ملٹری ایسٹ سے استعمال کر سکتا ہے تو اس کا مطلب آپ سمجھ لیجئے کہ پاکستان جو ہے وہ JF-35 جو ان کے F-35 امریکن جنگی طیارے ہیں وہ بھی پاکستان استعمال کر سکے گا۔ اور یہ چیزیں ناظرین آنے والے دنوں کے اندر بڑی غیر معمولی سامنے آ رہی ہیں۔ ایک اور بڑی خبر ہم آپ کو دیتے چلیں ناظرین، وہ یہ ہے کہ آج نور خان ایئر بیس کے اوپر ایک عرب ملک کے بادشاہ کی آمد ہوئی ہے، اور اس بادشاہ کا نام ہے ناظرین کنگ عبداللہ دوم، اور یہ بادشاہ ہیں اردن کے۔ ناظرین اردن کا ابھی ریسنٹلی پاکستان کے آرمی چیف نے دورہ کیا تھا، اور خاص طور پہ جو فلسطین کے معاملات ہیں وہ اور دیگر معاملات میں پاکستان جو ہے اس کے ساتھ تعاون کی یقین دہانی جو ہے وہ اردن نے کروائی تھی۔ تو اب ناظرین 2 روزہ دورے پر کنگ عبداللہ پاکستان پہنچ چکے ہیں، نور خان ایئر بیس پہ انہوں نے لینڈ کیا، اور یہ بھی ایک بڑا غیر معمولی چیز ہے کہ عرب ممالک کو خاص طور پہ ناظرین قابو کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا، کیونکہ یہ سارے کے سارے ممالک جو ہیں یہ خود ہی اپنے تئیں کافی بڑا کچھ ہوتے ہیں، بڑی توپ چیز ہوتے ہیں، تو ان کو ایک عجمی ملک جو ہے وہ لیڈ کرے، کیونکہ عرب ایک دوسرے کو لیڈ کرنے کی بات نہیں کر سکتے۔ آپ کو یاد ہوگا ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جو مصر ہے اس نے رابطہ کیا تھا سعودی عرب کے ساتھ، اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ میری سربراہی میں جو عرب اتحاد ہے، جتنے بھی عرب ملک ہیں ان کا اتحاد بناتے ہیں اور مصر اس کی سربراہی کرے گا، تو سعودی عرب نے ان کو ریجیکٹ کر دیا تھا، اور اس نے کہا تھا کہ نہیں، ہم پاکستان کی جانب جائیں گے۔ آج ناظرین میں ایک العربیہ نیوز چینل کو دیکھ رہا تھا، جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے پاس 2 آپشن تھے کہ یا تو ہم بھارت کے ساتھ کھڑے ہوتے یا پاکستان کے ساتھ، اور بھارت اور پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کا مطلب چائنا یا امریکہ کے ساتھ کھڑا ہونا ہے۔ تو ہم نے جو ہے وہ چائنا کی طرف جانے کا، یعنی پاکستان کی طرف جانے کا فیصلہ کیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ پاکستان جو ہے اس نے ریسنٹلی پاکستان تقریباً اپنا بڑا جو سازہ سامان ہے، فوجی سازہ سامان، وہ چائنا سے خریدتا، اور اسی چائنیز ٹیکنالوجی کے مقابلے میں امریکن اور مغربی ٹیکنالوجی تھی جس کو پاکستان نے شکست فاش سے دو چار کیا، یعنی چائنیز ہتھیاروں کے ساتھ پاکستان نے مغربی ہتھیاروں کو شکست دی ہے، جس میں رافیل طیارے بھی گرے، جس میں امریکن ٹیکنالوجی بھی ناکام ہوئی، جس میں رشین ٹیکنالوجی S-400 کا بھی برکس نکالا گیا۔ تو پاکستان کی ان صلاحیتوں کو دیکھتے ہوئے سعودی عرب نے یہ فیصلہ کیا کہ ہمیں جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونا ہے، پاکستان کے ساتھ اپنے مستقبل کو لے کے چلنا ہے، کیونکہ پاکستان نہ صرف ایک طاقتور ہے بلکہ ٹیکنالوجی کا صحیح استعمال صرف پاکستان کو آتا ہے۔ تو ہمیں ان کے علاوہ کوئی بہتر آپشن نظر نہیں آیا۔ یہ سعودی عرب کے ایک جو تجزیہ کار ہیں ان کی جانب سے انالیسس کیا گیا، جو کہ حقیقت پر مبنی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔